तब पनिशमेंट वर्क है। हाँ कोई बात नहीं, मेरा पनिशमेंट फिर भी हिस्मी के साथ ही है। कुर्बान दे शमा गाइस हाँ गुला नहीं 1 की कंप्लीट करो एवरीवन, हिस्मी को पनिशमेंट दे। सिर्फ गपशप न रागम यकीन या उजर माल उस पूरा शिकना मैं तो पता है पग मलगरी शपक गुलान ना बोले गई। जल्दी आओ, अभी रेड ब्लड से आके तो 2 पोल मार जाओ मुझे। इंटरनेट में उस संग है तासु चेक कई सही कौन सा इंटरनेट सही दोस्तान खपल इंटरनेट चेक कई जमा इंटरनेट सही दे पिंजा गुलान मिना वालो चादा तक गुल चाला हुआ ची दरूली की कहना वेलकम रेड ब्लड पहर अगले मना ना बस सही शो बस। थैंक यू मुदस्सिर थैंक यू सो मच दोस्तान कुलाव के बड़ा डबल कुलाव कई दे डबल गुलाव कई मलगरो गुलान मिना वालो दरे गुलान मी दुआ गुलुना होता जान त पखपल विश्तन दृश्य आगे आगे जागुलम वला विनिष्तो तिमुन सर की नास्ती मलंगशी अफ्रीका वाया कना या बस هو ما راغم गपशप हो लगा तासु हम पकी सो वाई जबम सो वाई माना बस जो तब गपशप लगा दे द्वारा खुदे बाखाली दी हां दे वेलकम दे जमा माता شوا او کنه ایله ماته کا بس یوازې وم او څه په خفګان مې ماته کا very sad یو کنه یار مزه خو قسم تاسو ټولو کې په شریکه باندې زموږ غفل کاټ ته الته کې په جرمني کې سو کوم السلام علیکم السلام मिना वालो टोल डबल टैब ओके टूल डबल टेप देता कर गुलाबी इज माय लास्ट मैच थे ओके لاندې فل کچ اے ملکه حسنه ته دا څه کچري شو کړ امجد thank you bro Daud thank you so much all मिना वालो टोल डबल टैब ओके तेज से डबल टैब लाइक शेयर دا مان دنیا دا ګلوبل یو مونږه د چا پکې پښمنه لولی کوین ویلکم دے یاسین love you bro love you ملګرو سکور رانه اوچت شو یار open आई एम gap सईद सवाती पहर आ गए شعیب वालो thank टोल you डबल bro टैब ओके love you किंग पठाना मनना امجد thank you خا افریقی سوایا کنه څه خبره وکړه چې واورو دنه یاره برو زه خو غب شپ نه راغلم خو تاسو گیم سٹارټ کو زه خیر هیڅ خبره نه ده مونږ خو د زاړه پارټنرانو مونږ سره خو لوبه لګوه کنه ولې نه شل زله یار کنه مو افریقیو کینډل خو به لوبه لګوله کنه سینډل کینډل څه شو شاو تختوله څه بس میړوز غلوله کنه الګانو کینډل واړه شو واده شو لاغي ماړه خو زغیله غوسه کیږي ماړه ورته وای لایف مکوه بس ته ماړه ورته وای چې لایف دیو کو نو خبره بني او کړي طلاق پدر کوم اوکے اللہ حافظ